देखें, रियलिटी है, आप जो मर्जी कर लें, हिंदुस्तान ने आपको कश्मीर नहीं देना। पाकिस्तान ने ये एडमिट कर लिया है कि आर्टिकल 370 इंडिया का अंदरूनी मामला है। दोस्त ममालिक से दबाव है और वो दबाव आपको पता है कि बढ़ता रहता है। प्राइम मिनिस्टर हाल ही में गए भी सऊदी अरब, तब भी ये सूरत हाल थी, आर्मी चीफ भी गए कि पाकिस्तान भारत के साथ मुज़ाकरात करे लेकिन कश्मीर को प्रायोरिटी रखे बगैर करे, यानी मशरूत ना करे, बस मुज़ाकरात शुरू कर दे भारत के साथ पाकिस्तान और ताल्लुकात को भारत के साथ नॉर्मलाइज करे और कश्मीर फिर जब होना होगा तो हो जाएगा। देखें, रियलिटी है, आप जो मर्जी कर लें, हिंदुस्तान ने आपको कश्मीर नहीं देना। प्लीज अंडरस्टैंड वन थिंग। अब आप, इसका नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, आप करेंगे क्या? आपके पास एक ही अल्टरनेटिव है। देखो 35A पे कौन सिक्योरिटी काउंसिल में बोला है? 340 370 पे कौन बोला है? कौन मुल्क आके खड़ा हो गया, ओ जी वायलेशन हो गई है, ये कर दिया? हिंदुस्तान इज टू स्ट्रांग। हमने अपने आप को कैसे स्ट्रांग करना है? इंटरनेशनल डिप्लोमेसी। जब तक आप इंटरनेशनल डिप्लोमेसी विद द राइट पीपल आप अप्रोच नहीं करेंगे, आपका मसला नहीं रिजॉल्व होगा। आपके पास बड़े अच्छा एक मौका था इन द यूरोपियन यूनियन कि जब आपने 42 से 44 तक यूरोपियन मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट आपकी बात सुनते थे, या हम कश्मीर पे बात डेली कर लेते, ये होगा वो होगा, हमें कौन सुनता है इधर? मुझे बता दें। आपने दुनिया को बताना है कि आपके साथ क्या हो रहा है। मैं तो जिनीवा में शोर कर के थक गया था कि ये देखो, ये मैस ग्रेव्स डिस्कस हुई हैं, ये प्रेग्नेंट औरतों को बेनेट्स मारे, ना इधर ना उधर। द क्वेश्चन इज वी हैव गॉट टू सॉलिडिफाई आवरसेल्व्स। और सबसे पहले हमारी कश्मीरी जमातें इतनी हैं, ये आपस में नहीं बैठ के बात कर सकती हैं, तो हम कश्मीर का मसला क्या करेंगे? ठीक सर, मुझे लंदन के अंदर ये एक्स प्राइम मिनिस्टर्स को जोड़ता ही रहा हूं, लेकिन ये इकट्ठे नहीं होते। ये जी तारिक तो हमें पहले यूनिटी दिखानी है, देन फाइट इंटरनेशनली। जी, सियासी खुदकुशी होगी ये। और पाकिस्तान को, क्योंकि कश्मीर के मामले पे हमारा एक स्टांस है, तो फलस्तीन के मामले पे हम बैकफुट पे कैसे आ जाएं, चाहे अरब आ जाएं या ना आए, लेकिन हमारा क्योंकि कश्मीर का मौके भी फिर सारा ढीला पड़ जाएगा। जी सर, मैं कह रहा हूं कि हमने हर चीज को बड़े पर्सपेक्टिव पे लेना है। आपने आज नहीं, कल नहीं, परसों नहीं, आपने तस्लीम करना ही है। आप आइसोलेशन में नहीं रह सकते। आपके पास वो गवर्नमेंट्स नहीं है कि जो कि बड़ी ही सॉलिडिफाइड गवर्नमेंट्स हो और सेल्फ सस्टेनेबल हो। ये हमारे पास नहीं है। हम मांगते हैं यार, हम तो एड्स पे जिंदा रहते हैं, कभी IMF है, कभी इधर है, कभी उधर है, हम उस पे हैं। तो जब आप खुद एक रॉकिंग बोट पे होते हैं, तो जैसे अभी पीरजादा साहब बात कर रहे हैं, तो फिर आपके इंटरनेशनल रिलेशंस जो होते हैं, अगर वो कहीं टिल्ट कर रहे हैं तो आपको भी टिल्ट करना पड़ता है। अच्छा चले, मुझे ये बताएं सर कि क्या किसी पॉलिटिकल पार्टी के पास इतना ज्यादा पॉलिटिकल कैपिटल है कि वो खर्च कर सके इतना बड़ा मामला उठा के? नहीं जी, देखें, नंबर वन, आप रीजन करें ना, आपका प्रॉब्लम क्या है इजराइल के साथ, ये मुझे बताएं ना। आपका है क्या? व्हाट इज योर प्रॉब्लम? कोई लैंड का प्रॉब्लम है, कोई वॉर का प्रॉब्लम है, किस चीज का प्रॉब्लम है? हम बात करते हैं वहां पैलेस्टीनियंस की, बिल्कुल अच्छी बात है, चले हम उनके कहते हैं भाई उनका राइट ऑफ सेल्फ डिटर्मिनेशन हो, हर चीज हो, व्हाटएवर। देखें 1917 में जब बैलफोर डिक्लेरेशन हो रही थी और उसने दे दी थी डिक्लेरेशन कि इनको इंडिपेंडेंट स्टेट होगा, ये कहां से कार्व आउट हुआ है? फ्रॉम द ऑटोमन एम्पायर। अब ये जब कार्व आउट हुआ है, कौन सा मिडल ईस्ट बोल लिया था, मुझे बता दें। आप देखो कि आपका मसला एक 1974 में बना हुआ मुल्क, वो आपका मीडिएटर बन रहा है UAE इंडिया के साथ। अब मुझे बताओ ये क्यों बन रहा है? ये पहले क्यों नहीं था? क्योंकि आपका वर्ल्ड नेक्सस ऑर्डर चेंज हुआ है और उसके अंदर UAE ने इजराइल को एक्सेप्ट कर लिया है, सऊदी अरेबिया ने किया है। सऊदी अरेबिया ने एक्सेप्ट क्या किया है? मैं तो 2006 के अंदर सऊदी अरेबियन एम्बेसी टेल अवीव में गया हूं, वहां तो उनकी एम्बेसी पहले पड़ी हुई थी। और बात यह है कि काफी और ममालिक की एम्बेसीज वहां लगी हुई हैं, बट दे आर नॉट अनाउंसिंग इट। वो अनाउंस नहीं कर रहे, लेकिन काम उनका चल रहा है उनके साथ। नाउ एग्जैक्टली दे आर अनाउंसिंग इट नाउ
یہ تو ایمبیسی پہلے ادھر لگی ہوئی تھی. ہمارا ایک جو آپ کہہ لو کہ لوکل موڈیلٹی ہے, اٹس کمپلیٹلی ڈفرنٹ. ہم ایموشنز پہ زیادہ کام کرتے ہیں. ہم اسرائیل کی میڈ ان چیزیں دبا کے پہن لیں گے, لیکن گالیاں دینے کے لیے سب سے آگے ان کے کھڑے ہو جائیں گے. آپ کی 70-80% تو چیز آپ اسرائیل کی استعمال کر رہے ہو, یا اس کا جو اونر ہے اسرائیل ہے, ویدر ان اسرائیل اور ویدر آل اوور دا ورلڈ. سو دا کوشچن از, ہم نے اپنے آپ لوگوں کو, ہم جب ڈیموکریسی کی بات کرتے ہیں عمران, ہم نے اپنے یہ جو جمہور ہے اس جمہور کی آواز کو ایجوکیٹ بھی کرنا ہے. شاہ محمود قریشی صاحب کا ایک بیان جس نے ایک زلزلہ برپا کر دیا. انہوں نے ایک انٹرویو میں کہہ دیا کہ آرٹیکل 370 جو ہے وہ بھارت کا انٹرنل معاملہ ہے. جو کشمیر کو, مقبوضہ کشمیر کو جو اینیکس کیا بھارت نے, جس آرٹیکل کو ابالش کر کے جو اسپیشل سٹیٹس دیتا تھا کشمیر کو, وہ شاہ محمود قریشی صاحب کہتے ہیں کہ یہ بھارت کا اور کشمیر کا انٹرنل معاملہ ہے. اور جب تھوڑا پریشر پڑا ہے تو پھر انہوں نے ایک ٹویٹ کیا ہے, اس میں بھی یہ نہیں کہا کیٹیگوریکلی کہ جو میں نے 370 کے بارے میں کہا تھا وہ غلط تھا, وہ آؤٹ آف کنٹیکسٹ لیا گیا, یہ ایسا نہیں ہے. بس ایک ٹویٹ کر دیا کہ لیٹ می کلیئر دیٹ. اب یہ سفارتکاری سارا الفاظ کا کھیل ہے, تو کچھ نہ کچھ کہیں نہ کہیں پک رہا ہے. شاہ محمود قریشی صاحب نے ایک بیان دیا اور دو واقعات ہوئے. ایک تو اس شہر میں ایک بڑی ہائی پروفائل بریفنگ ہوئی آج سے 2-2.5 ہفتے پہلے, اور اس بریفنگ میں آف دا ریکارڈ کنورسیشن میں یہ کہا گیا کہ پاکستان اور بھارت کے جو انٹیلیجنس کے لوگ ہیں وہ ٹریک 2 ڈپلومیسی کر رہے ہیں بھارت کی خواہش پر, اور اس میں بڑا یہ گفتگو کی گئی جس سے یہ لگتا تھا یا اظہار ہوا کہ آؤٹ آف دا باکس سلوشن جو ہے کشمیر کے لیے وہ ضروری ہے, اور پاکستان اس کے لیے کوشش کر رہا ہے تاکہ خطے میں امن ہو اور کشمیریوں کا پر جو ظلم ہے وہ اس کا خاتمہ ہو. اور یہ بھی اظہار کیا گیا کہ 35A شاید اس کو ابالش کرے گا انڈیا, لیکن انڈیا نے جو جیسچر دیے, انہوں نے تو سرکار پاکستان سے کوئی مدد بھی ایکسیپٹ نہیں کی, حالانکہ لوگ مر رہے ہیں وہاں پر. پھر اس کے بعد جو ورکنگ باؤنڈری پر جس طریقے سے انہوں نے فائرنگ کی اور جو ہوا معاملہ, اس سے تو بالکل ایسا نہیں لگتا کہ انڈیا کسی بھی طرح کوئی اس معاملے میں سنجیدہ ہے. لیکن اسی بیچ میں شاہ محمود قریشی صاحب نے ایک انٹرویو دیا. میں آرٹیکل 370 یعنی جو کشمیر کو اسپیشل سٹیٹس تھا کہ یہ ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری ہے, وہ آرٹیکل انڈیا کا 370 اس کے تحت دیا گیا تھا. اور پھر دوسرا ایک آرٹیکل تھا 35A کہ کیونکہ اسپیشل سٹیٹس ہے اس لیے جو وہاں پر جو غیر کشمیری ہیں وہ جا کے پراپرٹی نہیں خرید سکتے, اور اس کا مقصد یہ تھا کہ کہیں وہاں پر جو آبادی کا بیلنس ہے وہ خراب نہ ہو جائے, مسلمان جو ہیں وہ اکثریت کی بجائے کہیں اقلیت میں نہ تبدیل ہو جائیں. اب 370 کے حوالے سے شاہ محمود قریشی صاحب نے کیا کہا, آپ نے سنا, پوری قوم نے سنا کہ شاہ محمود قریشی صاحب کہہ رہے ہیں کہ 370 بھارت کا اندرونی معاملہ ہے, لیکن ہم 35A جو ہے اس کو ہم کہتے ہیں کہ وہ ڈیموگرافی چینج نہیں ہو سکتی. پیارے بھائی, میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ جو 35A ہے اس کی بنیاد تو آرٹیکل 370 ہے نا, کیونکہ اسپیشل سٹیٹس ہے کشمیر کا. اگر وہ اسپیشل سٹیٹس ختم ہو جائے تو باقی تو بھارت میں کسی پر پابندی نہیں ہے. دلی کا بندہ ممبئی میں پراپرٹی خرید سکتا ہے, ممبئی والا جا کے بنگال میں خرید سکتا ہے وہ, اور یہ تو سب کچھ 370 کی وجہ سے جو اسپیشل سٹیٹس تھا. اب شاہ محمود قریشی صاحب نے ایک ٹویٹ کیا, ذرا وہ ٹویٹ بھی اسکرین پر چلا دیں. آج انہوں نے ایک اور ٹی وی پر بھی انٹرویو دیتے, اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ اندرونی معاملہ ہے, اندرونی معاملہ نہیں ہے کشمیر سے ریلیٹڈ کوئی بھی. وہ شاید اس لیے کہ کوئی پریشر ہے یا کیا ہے, لیکن اس میں بھی وہ کہہ رہے ہیں لیٹ می کلیئر. اس میں یہ نہیں کہہ رہے کلیئرلی اپنے اس ٹویٹ میں کہ وہ جو 370 کے حوالے سے جو بات کہی گئی وہ آؤٹ آف کنٹیکسٹ کہی گئی, 370 ریلیونٹ ہے پاکستان کے لیے اور ہم چاہیں گے کہ وہ اس کو ریوائیو کرے بھارت. نہ, کچھ نہیں ہے, بالکل 370 کا ذکر ہی نہیں ہے. اور یہ ایک بڑا بنائن سا ایک انہوں نے وہ دے دیا ٹویٹ. اور انور عباس, یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ فورن آفس میں آتے جاتے ہیں, کسی کوئی پریشانی ہے فورن آفس میں؟ یہ تو بالکل ہی یو ٹرن نہیں ہے, تو یہ تو ٹرپل یو ٹرن لگ گیا. یہ تو مجھے ایسا لگ رہا ہے سم تھنگ از ہیپننگ جس کی پردہ داری جو ہے وہ کی جا رہی ہے. جی بالکل, قریشی صاحب کافی کنفیوز دکھائی دیتے ہیں, اور یہ ابھی سے کنفیوز نہیں, یہ جب سے آئے ہیں ایز اے فارن منسٹر یہ کنفیوز ہی رہے ہیں. لیکن 370 کے بارے میں ایسا بیان تو پہلے کبھی نہیں آیا نا. بالکل, اب ان کے اب آیا نا یہ بیان, تو یہ کنفیوژن ماضی کی کنفیوژن سے تو مختلف ہے نا بھائی. یہ بلنڈر کرنا پہلے بھی نہیں, یہ بلنڈر ہے یا یہ بڑی پری میڈیٹیٹڈ ہے؟ کیونکہ میں نے آپ سے کہا کہ ایک بریفنگ میں بھی اس طرح کی باتیں کی گئی کہ بالکل 35A جو ہے
उसके हवाले से बात की गई वहाँ पर भी। अभी तो मकबूजा कश्मीर के एक बीजेपी के लीडर हैं अश्वनी कुमार, उन्होंने भी शाह साहब के बयान को लेके बाकायदा तौर पे एक स्टेटमेंट जारी कर दी और इंडियन मीडिया पे इस वक्त ये स्टेटमेंट काफ़ी हाइप क्रिएट कर गई कि पाकिस्तान ने ये एडमिट कर लिया है कि आर्टिकल 370 इंडिया का अंदरूनी मामला है। 370 आर्टिकल कश्मीर को बाकी इंडिया से थोड़ा सा मुख्तलिफ स्टेटस देता है, वो उसकी एक थोड़ी सी अलग हैसियत की शनाख्त है। 370 आर्टिकल नो डाउट वो इंडियन आइन के तहत है, हम उसे उस तरह रिकग्नाइज नहीं करते, लेकिन वो आर्टिकल बुनियाद बना है कि कश्मीर को जो बाकी रेस्ट ऑफ इंडिया से जो एक जुदागाना हैसियत हासिल थी वो ख़त्म हुई और अब वो बाकी इंडिया की तरह आम एक अब कश्मीरी नहीं बल्कि एक इंडियन शहरी है 35A में। 35A ख़त्म होने की बुनियादी 370 आर्टिकल का अबॉलिश होना है। और कुरैशी साहब ने जो स्टेटमेंट दी है कि ये इंडियन आइन के इंडिया के, उन्होंने कहा कि इंडिया का अंदरूनी मामला है 370 बेस है जिस पर चल के इंडिया ने 35A को इम्पोज किया है कश्मीर में। दोस्तों, ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए। जय हिंद, जय भारत दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो के साथ।